हुजूर ने फरमाया अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे भी होते हैं कि जिनको देखकर अल्लाह याद आ जाता है। इज़ा रूह ज़ुकिरल्लाह, जब उनको देखा जाए अल्लाह। मैंने इस मरतबा पहली मरतबा रियाज में अपनी गुफ्तगू में ये बात करती, मैं हैरान था। कुरान मजीद में मुझे ये तो नजर आया कि कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह की निशानी है, आसमान, जमीन, सूरज, चांद, हवाओं का चलना। इन्न फी खल्क़ि समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वल फुल्कि अल्लती तजरी फिल बहरि बिमा यनफ़उ अन्नास वमा अंज़लल्लाहु मिनस समाइ मिन माइन फ़अह्या बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा वबस्स फ़ीहा मिन दाब्बतिन वतस्रीफ़िर रियाह वस्सहाबिल मुसख़्ख़रि बैनस समाइ वल अर्ज़ि लआयातिन लिक़ौमिन याक़िलून। लेकिन किसी इंसान के आयतुल्लाह होने का तसव्वुर कुरान मजीद से मुझे नहीं मिला। तो मैं हैरान होता था ईरानियों पर कि आयतुल्लाह क्या है। लेकिन फिर मेरा ज़हन मुंतकिल हुआ, वो जिन्हें आयतुल्लाह कहते हैं वो आयतुल्लाह है या नहीं उससे अलहदा बहस है, वो मामला अलहदा है। लेकिन आयतुल्लाह हो सकता है। जब हदीस कह रही है निशानी का काम यही तो है कि उसको देखकर कोई और याद आ जाए, यही तो निशानी का फंक्शन है। इज़ा रूह ज़ुकिरल्लाह, जब उनको देखा जाए तो अल्लाह याद। ये लोग, और ये ज़हन में रखिए वादा है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई खबर, ला तज़ालु फी उम्मती ताइफ़तुन क़ाइमीन अलल हक़, दुनिया ऐसे लोगों से खाली कभी नहीं है। तो आसान तरीन रास्ते के लिए उनकी सोहबत, उनका कुर्ब, और इसको इस एतबार से भी नोट कर लीजिए, सहाबा किराम के ईमान को जो तमाम अहले ईमान के ईमान से अफजल समझा जाता है, तो अगर से दो अगले चैनल्स जो मैं बयान करूंगा वो भी उनको हासिल थे, उससे भी उन्होंने ईमान हासिल किया है, कसम किया है। लेकिन ये कि उनकी खुसूसी फजीलत इसी बुनियाद पर है कि वो जो सबसे ज्यादा चहकती हुई भट्टी थी ईमान की, ईमान मुजस्सम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी सोहबत उन्हें हासिल की। लिहाजा उनके इस कुर्ब से और उनके इन सोहबत से जो ईमान उन्हें हासिल हुआ है, वो किसी भी गैर सहाबी को, सहाबा के बाद के दौर के किसी बड़े से बड़े वली को भी वो ईमान हासिल नहीं। और ये अहले सुन्नत का मुजमा अलैह अकीदा है कि अदना से अदना सहाबी का ईमान बाद में बड़े से बड़े वली, अल्लाह के बड़े से बड़े यानी करीब कुर्ब रखने वाले बंदे के ईमान से भी अफजल। एक जरिया तो ये है, लेकिन एनालिसिस कीजिए तो यहाँ एक सवाल बाकी रह जाता है। ऐसे साहिब यकीन जो सिर्फ साहिब यकीन नहीं, साहिब मुजाहदा और साहिब जिहाद भी हो, इसलिए कि डेफिनेशन वही रखी है सामने। सिर्फ वो नहीं कि जो सिर्फ मुराकबे ही करते रह जाएं सारी उम्र, बल्कि वो वजाहदू फी सबीलिल्लाह बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम, वो ईमान है हकीकी ईमान। इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यरताबू वजाहदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। ऐसे सादिक मिल जाएं, उनकी सोहबत इख्तियार कर ली जाए, ईमान हासिल हो जाएगा। बड़ा ही आसान नुस्खा है, लेकिन खुद वो कहां से आएंगे? नबूवत का दरवाजा तो बंद होती, अब उनको भी तो पैदा करना होगा कहीं इसी दुनिया में। लिहाजा ये बात तो जाहिर हो गई कि अगर वो मिल जाए तो बड़ी आसानी हासिल हो जाएगी, उनसे ईमान हासिल किया जा सकता है, उनके कुर्ब से, उनकी सोहबत से। वो खुद कहां से आए, इस सवाल को बाकी रखिए ज़हन में, वो आगे हल होगा। दूसरा जरिया ईमान वो है अमल। इसको मैंने कई मरतबा वाज़ेह किया है, ये दो तरफा प्रोसेस है, दो तरफा अमल है। ईमान से अमल पैदा होता है, अमल से ईमान में इजाफा होता है। ईमान का इजाफा फिर अमल के अंदर इजाफे का जरिया बनता है, और अमल का ये मजीद इजाफा फिर ईमान में इजाफा करता है। इसको पेच की मिसाल समझिए कि पेच हर चक्कर के साथ आगे बढ़ेगा, या अगर वापस खींच रहे तो हर चक्कर के साथ इधर आ जाएगा। इसी तरीके से एक लफ्ज आप इस्तेमाल करते हैं अंग्रेजी में, विशस सर्कल। विशस सर्कल जो है वो सम्मी दायरा है। आपने एक काम बुरा किया, उसके नतीजे में एक बुराई पैदा हुई, उसने और बुराई को जन्म दिया, फिर उससे और बुराई बढ़ गई, उससे फिर और बुराई जो है पैदा हुई। ये तो विशस सर्कल चल रहा है, और इसका कॉन्वर्स, इसका बरक्स भी हो सकता है। एक बहुत ही सेहत बख्श, बहुत ही सही, बहुत ही उम्दा, मुफीद चक्कर वो क्या है? ईमान की अगर थोड़ी सी पूंजी है, उसको लेकर अमल शुरू कर दी, अमल बढ़ेगा।
इसी को कहा गया ज़ादतहुम ईमान मा ज़ादहुम इल्ला ईमानन व तस्लीमा। ईमान बढ़ता है, अल्लाह की राह में जिहाद कीजिए, अल्लाह की राह में इंफाक कीजिए, नेक अमल कीजिए, ईमान बढ़ेगा। जब ईमान बढ़ेगा अब आपके इंफाक और जिहाद में और इजाफा हो जाएगा, अब इससे आपका ईमान और बढ़ेगा। ये है वो सिलसिला जिससे कि आप दायरे के अंदर जैसे कि वो गोल सीढ़ियां होती हैं आप ऊपर चढ़ते चले जाएंगे। ये है ईमान बजरिया अमल। और मैं आज जो मुंतखब निसाब में हमारा सूरह हुजरात का सबक है आखिरी आयात का, उसके हवाले से इस नुक्ते को वाज़ेह करना चाहता हूँ। यही वजह है कि सूरह हुजरात की जो लास्ट बट वन आया है, पहली आखिरी से पहली, उसमें इस हकीकत को खोला गया, अगर तुम इस्लाम ले आए हो, चाहे अभी ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ, लेकिन अगर तुम इताअत करोगे तो ईमान हासिल हो जाएगा। इसीलिए फरमाया गया है यमुन्नून अलैका अन अस्लमू, ए नबी ये आप पर एहसान धर रहे हैं कि हम इस्लाम ले आए। कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम, कह दीजिए इनसे कि तुम मुझ पर अपने इस्लाम का कोई एहसान न धरो, बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान इन कुंतुम सादिकीन, अल्लाह तुम पर एहसान धर रहा, एहसान जिता रहा है कि तुम्हें उसने ईमान के रास्ते पर डाल दिया। अब अगर अमल करोगे, इताअत करोगे तो ईमान पैदा हो जाएगा। ये है वो दर हकीकत ईमान बजरिया अमल। और ये मैं तवज्जो दिला देना चाहता हूँ, हमारे दौर की एक बहुत बड़ी दीनी तहरीक या मजहबी तहरीक कहिए, वो इसी तरीके को इख्तियार की रही है, वो है तबलीगी जमात की तहरीक। यही वजह है उनके यहाँ इस्तिलाह है ईमान की मेहनत। वो अमल के जरिए से अपील करते, निकलो अपने घर से, माहौल से, दफ्तर से, कारोबार से, बाजार से, मंडी से, हर चीज से निकलो और निकल कर आ जाओ। 40 दिन मस्जिद में रहोगे ना, मुमकिन है कि कोई नमाज छूट जाए, जमात जो है वो फौत होता है, रहोगे बस। वहां क्या गलत हरकत करोगे? टेलीविजन नहीं, कोई और गलत जो है कोई दाइयात वहां मौजूद है। ये जो 40 दिन की मश्क वो करा देते हैं, वाकया ये है कि उससे यकीनन उससे ईमान पैदा। मैं इसका कायल हूं, और ये ना समझिए कि आज कह रहा हूं, ये तो जो मेरा किताब था इस्लाम की नशत सानिया सन 67 की तहरीर, उसी में इस कुरान अकेडमी का नक्शा है जो जिसको इस वक्त अल्लाह के फजल करम से बनी हुई और हम उसमें बैठे हुए हैं। वो सारा तस्करा वही इस अंजुमन का मैनिफेस्टो है, उसमें मैंने इसको तस्लीम किया। अवामी सतह पर गैर इल्मी अंदाज में एक जज्बाती अपील के साथ और अमल के जरिए से ईमान इस तहरीक के जरिए पैदा हो। फर्क सिर्फ ये है कि इंटेलेक्चुअल तबका इससे मुतासिर नहीं है। आप कंफ्यूज न कीजिए, इंटेलेक्चुअल और है, पढ़ा लिखा और है। हर पढ़ा लिखा आदमी इंटेलेक्चुअल नहीं होता, और जाहिल होते हैं बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल, जिसको कि आप कहें जाहिल वो आलिम नहीं है, वो बड़े इंटेलेक्चुअल। ये साफ है एक मिजाज। एक वो लोग हैं जिनकी शख्सियतों में अक्ल को अव्वलियत हासिल, उनसे जब तक आप दलील और बुरहान से बात नहीं करेंगे वो आपकी बात सुनेंगे। एक वो है कि जो जज्बाती अंदाज में भी मुतासिर है, वो पीएचडी भी हो सकते हैं, डबल ट्रिपल पीएचडी हो सकते हैं, इसलिए कि वो तो पीएचडी तो असल में खास शोबे के अंदर 8-7 साल रगड़े खाते रहिए और डिग्री ले आएंगे। वो दर हकीकत इसकी अलामत नहीं है कि वो सिर्फ इंटेलेक्चुअल है। पढ़ा लिखा होना और है, और वाक्य सन जिसको आप कहें इंटेलिजेंसिया में से होना, इंटेलेक्चुअल होना। और आपको मिल जाएंगे ऐसे लोग कि जो दस्तखत करते ना कर सकते हो और सिर्फ वो अंगूठा लगाते हैं, लेकिन बात ऐसी करेंगे मंतकी कि बड़े से बड़े पढ़े लिखे लोगों को उनके नीचे से जमीन छिटका देंगे। ये असल में दो कैटेगरी का रहता है। एक वो जो इमोशनल सेटअप के हैं, उनका बिल्डअप जो है नफ्सियाती, वो इमोशनल है। एक वो जो रैशनल है, बुनियादी तौर पर रैशनल लोग मुतासिर नहीं। और ये जो इंटेलेक्चुअल माइनॉरिटी है, ये है असल से माशरे के अंदर इफेक्टिव ये है, इसलिए कि ये ब्रेन ट्रस्ट है सोसाइटी का। अगर ये कन्वर्ट नहीं होगा तो माशरा एज ए होल कभी कन्वर्ट नहीं होगा, चाहे अवामी सतह पर इमोशनल अंदाज में आप कितने ही लोगों को कन्वर्ट। ये सुगरा कुबरा है मेरा। मैंने जमात इस्लामी से अलहदगी के बाद 2 साल तबलीगी जमात के निहायत करीब होकर गुजारे थे, ये तय करने के लिए कि आया मैं अपने लिए भी अपनी दीनी दिलचस्पी जो भी है उसकी तस्कीन में इसी में काम करते हुए हासिल करूं,
لیکن بالآخر فیصلہ جو میں نے کیا ہے وہ علی وجہ البسیط کیا، اور وہ یہ ہے کہ اس تحریک کا یہ جو اثر کا حلقہ ہے وہ محدود، پھر اس کے سامنے انقلاب ہے، نظام کی تنقید ہے، ایک محدود جگہ پر صرف دعوت و تبلیغ کے درجے کے اندر نیکی کا پرچار تو ہو رہا، لیکن یہ کہ اس سے آگے کی کوئی منزل ان کے سامنے۔ بہرحال میں اس وقت جو بحث کر رہا تھا وہ صرف اس اعتبار سے کہ ایک ایمان عمل کے ذریعے بھی پیدا ہوتی ہے، لیکن دو باتیں یہاں پر بھی نوٹ کر لیجیے۔ ایک تو یہ کہ اس کے لیے کوئی نہ کوئی انیشل پونجی تو چاہیے نا، کہ آپ عمل کا اس آغاز کا ایموشنل انداز میں کریں، اور ثانیاً یہ کہ اس سے جو ایمان پیدا ہوتا ہے، میں ایک نئی اصطلاح استعمال کر رہا ہوں، ایک ہے شعوری ایمان اور ایک ہے غیر شعوری ایمان۔ شعوری ایمان جسے کہا جائے وہ اس راستے سے پیدا نہیں ہے، ایک غیر شعوری یقین کی کیفیت تو پیدا ہو جاتی ہے، وہ شے کہ جس کے لیے سورہ یوسف کی آیت کا حوالہ میں دوں گا، یہ حضور سے فرمایا گیا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعني، اے نبی کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، لیکن کس کیفیت میں بلا رہا؟ علی بصیرۃ انا، علی وجہ البصیرت بلا رہا، یہ کوئی بلائنڈ فیتھ نہیں ہے میرا، ومن اتبعنی، اور جو میرا اتباع کر رہے ہیں وہ بھی یہ کوئی بلائنڈ فالوورز نہیں ہے میرے، علی وجہ البصیرت اتباع۔ یہ جو علی وجہ البصیرت ماننا ہے اللہ کو اور آخرت کو اور نبوت کو اور رسالت کو اور قرآن کو، یہ بالکل اور شان، اور یہ کہ ایک غیر شعوری طور پر چاہے یقین کی کیفیت پیدا ہو جائے، لیکن یہ کہ اس کا درجہ وہ کبھی نہیں ہوگا کہ شعوری ایمان کا۔ لہذا ان دو لیمیٹیشن کے بعد اب آئیے تیسرا اور آخری اور جو اصل منبع ہے قرآن ایمان کا، اور وہ ہے قرآن۔ قرآن میں غوطہ زنی، قرآن سے ہم کلامی، صرف تلاوت نہیں، تلاوت سے بھی غیر شعوری ایمان پیدا ہوگا، محض تلاوت سے، کیونکہ وہ بھی ایک عمل ہے۔ جیسے آپ عمل کر رہے ہیں، کوئی اور دین کا کام کر رہے ہیں، وہ نماز پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، تو سب سے بڑا ذکر قرآن ہے، لہذا یہ بھی ایک عمل ہے، لیکن وہ شعوری ایمان پیدا کرنے کے لیے جو اصل درکار ہے، آج کے دور میں تو سب سے بڑی ضرورت ہے، آپ کا دور ریشنلزم کا دور ہے، لہذا یہاں تو اصل میں اسی بات کی ضرورت ہے، اعلیٰ بصیرت انا ومن اتبعنی والا ایمان، اور اس کے لیے قرآن کے ساتھ ایک کمیونیکیشن، قرآن کے ساتھ براہ راست مکالمہ، قرآن کے ساتھ براہ راست مخاطبہ، قرآن مجید کے ساتھ ایک ایسی کیفیت بقول علامہ اقبال کہ وہ آپ کے قلب پر براہ راست نازل ہو رہا، یہ کیفیت ہے کہ جو ایمان، اور ایمان بھی شعوری ایمان پیدا کرنے لگے۔ یہاں میں حوالہ دوں گا علامہ اقبال کے شعر کا بھی کہ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کتاب۔ آپ قرآن پڑھیں ترجمے کے ساتھ، یہ آپ کو کچھ معلومات دے دے گا، ترجمہ آپ کو موو نہیں کر سکتا، ترجمہ آپ کو انسپائر نہیں کر سکتا، ترجمہ آپ کے اندر آگ نہیں پیدا کر سکتا، حرارت نہیں پیدا کر سکتا، ترجمہ تو در حقیقت کچھ کنٹینٹ جو ہے اس کا، کچھ معنی اسے آپ معلومات حاصل ہوتا ہے۔ وہی تفسیر واقعہ یہ ہے کہ بڑا خوبصورت مصرع کہہ دیا ہے، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف۔ اب اس سے اوپر کی تو کوئی حدیث، کوئی تفسیر ہو، امام راضی کی تفسیر معقولات اور ریشنل انداز کے اندر اس دور، اور زمخشری ان کی تفسیر جو ہے صاحب کشاف۔ اب ظاہر بات ہے کہ ان سے اوپر کوئی تفسیر نہیں، انہی سے خوشہ چینی کی ہے باقی مفسر۔ تو فرمایا علامہ اقبال نے کہ ان میں سے کوئی بھی گرہ کشا نہیں، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، جب تک کہ قرآن خود تمہارے دل پر اترے، یہ کیسے ہوگا؟ اس کو میں چاہتا ہوں آج کہ ذرا آپ دو اور دو چار کی طرح سمجھ لیجیے، یہ بھی کہ اس کے لیے لازم کیا ہے، کیا طریقہ ہے، کیا میتھوڈالوجی ہے، اور یہ کہ پھر یہ کیسے، اس کا فینومینن کیا ہے، یہ کیسے یہ عمل کرتا ہے، اس کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے۔ پہلی بات تو اس کے ضمن میں یہ ایک جملہ کفایت کرے گا، کم سے کم اتنی عربی سے واقفیت کہ ترجمے کا حجاب ہٹ، لینگویج بیریئر نہ رہے،
ترجمہ حجاب ہے آپ کے اور قرآن کے درمیان، یہ حجاب ہوتے براہ راست ہم کلام ہو۔ مجھے عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کا قول یاد آ گیا، میں نے بارہا بیان کیا ہے، بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا، یہ تبع تابعین کے دور کی شخصیت ہے، بڑے درویش بزرگ اور مجاہد۔ انہوں نے طے کیا ہوا تھا 6 مہینے ہر سال سے وہ محاذ جنگ پر جو جہاد ہو رہا تھا اس میں لگاتے تھے 6 مہینے گھر میں، لیکن اس 6 مہینے کے دوران بھی لوگوں سے ملتے جلتے نہیں تھے، مسجد گئے نماز پڑھی اور کسی نے ایک روز پوچھ لیا، اے عبداللہ آپ کی طبیعت اکتا ہے، تنہائی ملتے جلتے نہیں، ہنستے بولتے نہیں لوگوں سے، بس نماز پڑھی مسجد میں اور آ گئے۔ بڑا خوبصورت جواب تھا ان کا، تم مجھے تنہا پڑھ، میں تنہا نہیں ہوں، بلکہ شعر یاد آ گیا ہے مجھے اکبر الہ آبادی کا، پہلے وہ سن لیں۔ دیوانہ چمن کی سیریں نہیں ہے تنہا، عالم ہے ان گلوں میں، پھولوں میں بستیاں۔ میں چمن میں جاتا ہوں، میں تنہا نہیں ہوتا، ایک ایک پھول کے اندر ایک عالم ہے۔ دیوانہ چمن سیریں نہیں ہے تنہا، عالم ہے اس چمن میں، پھولوں میں بستیاں۔ بہرحال انہوں نے جو جواب دیا وہ یہ تھا، میں جب قرآن پڑھتا ہوں تو اللہ سے ہم کلام ہوتا ہوں، جب حدیث پڑھتا ہوں تو صحبت نبوی سے فیضیاب ہوتا ہوں، تو مجھے تنہا تو بنا، قرآن سے ہم کلام ہو، یا کم سے کم قرآن کو موقع دیجئے کہ وہ آپ سے ہم کلام ہو۔ ایک تو یہ کہ آپ قرآن سے ہم کلام ہو، آپ اپنے مسائل پیش تو کیجئے قرآن کے سامنے، غوطہ زنی کیجئے، پھر جواب دیجئے، ملے گے جواب آپ کو۔ حضرت علی کی وہ روایت میں نے بارہا سنائی ہے، فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا، انہا ستکون فتنۃ، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا۔ فرماتے حضرت علی کہ میں نے سوال کیا، مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول اس فتنے سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ اب جو جواب ارشاد فرمایا ہے، کتاب اللہ فیہ خبر ما قبلکم و نبأ ما بعدکم و حکم ما بینکم۔ فتنے سے بچانے والی اور نکالنے والی ایک ہی شے ہے، وہ اللہ کی کتاب، اس میں تم سے پہلوں کے بھی حالات ہیں، تمہارے بعد کے لوگوں کی بھی بات کی خبریں بھی موجود ہیں، تلاش تو کرو، اور تمہارے مابین جتنے اختلافات پیدا ہوں گے ان کا حل موجود، تلاش کرنا۔ جس پہ اقبال نے تعبیر کیا ہے، قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان، غوطہ زنی بنتا ہے۔ یہ جان لیجئے کہ قرآن سے ہم کلام ہو، یہ تو اعلیٰ درجہ ہے، جیسے حدیث جبرائیل میں آیا ہے کہ احسان کی دو تعبیریں کی گئی، ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک۔ اصل تو مطلوب یہ ہے کہ تم اللہ کی بندگی ایسے کرو اور اس کے لیے ایسے بھاگ دوڑ کرو، وَأَن تَعْمَلَ لِلَّهِ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، کہ جیسے کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر تم نہیں دیکھ رہے تو وہ تو دیکھ رہا ہے تمہیں، کم سے کم یہ استحضار تو رہے۔ میں نے ابھی غور کیا کہ اسی طرح کے الفاظ میری زبان سے نکل گئے ہیں کہ اول تو آپ خود قرآن سے ہم کلام ہو، ورنہ اسے تو موقع دے کہ وہ آپ سے بات کرے، اور اسے موقع اسی ملے گا جب آپ کے اور اس کے درمیان لینگویج بیریئر ہو، زبانیں یار من ترکی و من ترکی نہیں ڈالی۔ آپ نے تو روک دیا قرآن کی، آپ کے دل پہ کیسے ہوتا ہے؟ وہ تو ظاہر بات ہے، یہ اس کی شرط لازم ہے، اتنی واقفیت عربی زبان سے کہ قرآن آپ سے براہ راست ہم کلام، لینگویج بیریئر نہ رہے۔ کہیں کہیں مشکلات کے لیے تفاسیر کو آپ کنسلٹ کر لیں، کہیں کہیں کوئی شاذ لفظ آ گیا ہے اس کے لیے کہیں آپ لغت بھی دیکھ لیں، لیکن یہ کہ بائی اینڈ لارج قرآن آپ سے خود بخود براہ راست ہم کلام ہو رہا ہو، یہی ہے فینومینن۔ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کچا ہے نہ راضی نہ صاحب۔ اب آئیے کہ اس کا فینومینن ہے کیا، یہ عمل کیسے ہوتا ہے؟ آیا یہ بات ڈاگمیٹک ہی صرف خود عقیدگی کے تحت کہا جا رہا ہے کہ قرآن منبع ایمان؟ وہ جو ظفر علی خان کا شعر میں نے بارہا سنایا ہے آپ حضرات کو کہ وہ جنس نہیں ایمان جسے لے آئیں دکانیں فلسفت، ڈھونڈے سے ملے گی عاقل کو یہ قرآن کے سپاروں۔ یہ ہے کہاں سے قرآن ملے گا، ٹھیک ہے، کیسے ملتا ہے؟ اس کو میں آپ سے شاید پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ واقعہ یہ ہے کہ اب جو کچھ میں بیان کر رہا ہوں وہ علامہ اقبال کا فکر،
علامہ اقبال نے اپنے لیکچرز میں بڑا دو چار کی طرح اینالائز کیا. اس کا جو مقدمہ ہے وہ پہلے سمجھ لیجیے. مقدمہ قائم کیا انہوں نے کہ یقین پیدا ہوتا ہے تجربے سے. جب تک آپ کا ذاتی تجربہ نہ ہو یقین پیدا نہیں. محض سنید چاہے ہزاروں آدمی آپ کو بتا رہے ہوں ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے. میں مثال دیا کرتا ہوں کہ اگر کسی شخص نے چینی کبھی نہیں چکھی اور ہزاروں آدمی کہہ رہے ہیں وہ میٹھی ہوتی ہے میٹھی ہوتی ہے میٹھی ہوتی ہے, تو آپ ساری دلیل جو ہے اس کے لیے ہو جائے گی. آخر کیا ضرورت پڑی انہیں جھوٹ بولنے کی؟ پھر جھوٹ پر اتنے لوگوں کا جمع ہو جانا محال ہے. یقیناً چینی میٹھی ہوگی, لیکن ہوگی سے آگے آپ نہیں بڑھ سکتے. کہاں کہ آپ چینی چکھ لیں اب کہیں گے چینی میٹھی ہے. اس ہوگی اور ہے میں تو زمین و آسمان کا فرق ہے. ہوگی اور ہے, یہ ہے پرسنل کنوکشن ہے, اور یہ پیدا ہوا ہے ذاتی سے. اب لاکھ لوگ کہیں میٹھی نہیں ہے, آپ کہتے ہیں میں مان ہی نہیں سکتا, میں نے خود چکھی ہے. وہ مجھے فارسی کا مصرع یاد آ گیا, لذت ہی بادا نہ دانی بخدا تا نہ چشی. اس شراب کی لذت تمہیں جان ہی نہ سکتے تم جب تک کہ خود نہ چکتے. چکھنے سے معلوم ہوا کہ نیچے ہے. یہ صغرا ہوا. علامہ اقبال کے استدلال کا صغرا یہ. کبرا کیا ہے؟ تجربہ صرف ظاہری اور خارجی نہیں ہوتا, تجربہ باطنی بھی ہے. یہ ہے انتہائی پیاری بات. یوں سمجھیے کہ آب زر سے لکھے جانے والی بات, سونے میں تولی جانے والی بات. بس یہاں سے اب وہ جو تجربہ ہے خارجی تجربہ جس پر میٹیریلزم اور امپیریسزم اور یہ تمام جتنے ازم ہیں جو کہ مادیت کے اوپر مبنی ہیں, ان کا راستہ جدا ہو جاتا ہے جب وہ صرف تجربے کو محدود کرتے ہیں. تجربہ خارجی ایکسٹرنل سینس آرگنز کے ذریعے سے جو کچھ ہمیں ایکسپیرینس حاصل ہوا اس پر یقین ہوتا چلا جا رہا. اقبال نے جو بات کہی کہ ایک تجربہ باطنی بھی ہے, اندر کوئی چیز بتاتی ہے کہ یہ ہے, یہ ہے اصل. قرآن کو آپ پڑھیں اور آپ کے اندر سے کوئی شے بتائے کہ یہ صحیح ہے. یہ بات دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے. یہ ہے وہ شے. میں اس کا اور مزید وضاحت کروں گا. وہ دل کس کا نام ہے. ابھی یہاں تک صرف سمجھ لیجیے بات کو کہ اقبال کا فلسفہ ان دو دلیلوں پر. یقین کے لیے تجربہ ضروری ہے, لیکن تجربہ صرف ظاہری نہیں اور خارجی نہیں ہوتا, تجربہ باطنی آپ کا اندر بتاتا ہے آپ کو کہ یہ جو شے ہے. قرآن کو پڑھتے ہوئے جب قرآن آپ سے ہم کلام ہو, اگر آپ کو اندر سے گواہی ملے کہ یہ صحیح ہے, وہ ہے وہ باطنی تجربہ جس کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ کوئی سمپیتھیٹک وائبریشن آپ میں پیدا ہوئی ہے. قرآن نے آپ کے شخصیت کے کسی باطنی تار کو چھیڑا ہے. یہ الفاظ زبان پر آئے ہیں تو مجھے ماہر صاحب کا شعر یاد آ گیا. ایسے کچھ تار بھی ہیں ساز حقیقت میں نہاں, چھو سکے گا نہ جنہیں زخم و مضراب حواس. یہ حواس جو ہے ہمارے, جو ایکسٹرنل سینس آرگنز ہیں, بعض حقیقت کے تار ایسے بھی ہیں جن کو یہ حواس نہیں چھو سکتے. یہ کچھ اور شے انہیں چھوتی ہے, انہیں حرکت میں لاتی ہے, اس سے نغمہ نہیں سکتا. وہ جو ہے ایسے کچھ تار بھی ہیں ساز حقیقت میں نہاں, چھو سکے گا نہ جنہیں زخم و مضراب حواس. وہ تار ہیں جس کو اب میں تجزیہ کر کے بتا رہا ہوں. وہ شے کیا ہے؟ وہ ہے آپ کی وہ روح جس نے آپ کو انسان بنا. وہ روح ملکوتی, وہ ڈیوائن اسپارک, وہ آپ کا روحانی وجود جس کا منبع, جس کا مسکن دل, یہ ہے جس کا احساس ہے, احساس بات ہے. یہ روح دیکھتی بھی ہے. قرآن مجید کہتا نا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَٰكِن تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. آنکھیں اندھی نہیں ہوئی تھی ابو جہل کی اور ابو لہب کی, دل اندھا ہو گیا. یہ دل کا اندھا ہونا کیا ہے؟ دل دیکھتا ہے یعنی روح دیکھتی, دل سنتا ہے یعنی روح سنتی, اور دل کا احساس ہے, پرسپشن ہے دل کی. وہ ہے در حقیقت وہ جو اس کا انٹرنل, اس کا تجربہ ہے. آپ کا دل گواہی دیتا ہے, یعنی آپ کی روح وجد میں آتی ہے قرآن کو پڑھتے. ایک بزرگ ہے اگی میں, وہ بہت ہی سادہ انداز میں بات کیا کرتے ہیں. بہت پیاری بات ایک دفعہ انہوں نے کہی کہ قرآن اور ہماری روح
یہ ایک ہی گاؤں کے رہنے والے پہچان کر دوسرے روح کہاں سے آئی؟ یہ سلونا کا بھی روح پوری روح من امر ربی، اور یہ قرآن کہاں سے آیا؟ اس قرآن کا منبع بھی وہی ہے جو ہماری فطرت کا منبع، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، وہ روح جو ہم میں پھونکی گئی ہے اس کو اللہ نے کہا ہے من روحی فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب میں اس آدم کو تیار کر لوں، تخلیق مکمل کر دوں، نوک پلک سوار دوں، سورہ ہجر میں بھی یہ آیت آئی ہے انہی الفاظ میں، اور سورہ صاد میں فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، اپنی روح میں سے پھونک دو تو گر پڑنا اس کے سامنے پڑی، وہ روح ہے ہمارے اندر، اور یہ روح وجد میں آتی ہے، قرآن اس پر نازل ہوتا ہے، وہ وجد میں آتی ہے، یہ وجد ہے وہ کیفیت، اسی کو میں نے چونکہ امام ابن تیمیہ کا نام آج آیا ہے، ان کے شاگرد رشید حافظ ابن قیم رحمہ اللہ، ان کی ایک کتاب ہے الفوائد، چھوٹے چھوٹے شذرات، مفکرین جو ہیں ان کی ایک تصنیفی کیفیت یہ بھی ہوتی ہے، ایک تو یہ کہ ایک مکمل کتاب کا نقشہ بنا کر اس کے ابواب اور اس کی بحثیں، اور ایک یہ کسی وقت کوئی خیال آ گیا، کسی وقت کوئی اور خیال آ گیا، تو اس طرح سے شذرات سے بن جاتے ہیں۔ تو الفوائد حافظ ابن قیم کی ایک ایسی کتاب ہے کہ قرآن کو پڑھتے ہوئے مختلف اوقات میں جو کیفیات وارد ہوئی ہیں انہوں نے علیحدہ وہ اس کا کوئی باہمی ربط نہیں ہے، وہ الفوائد، اس میں ایک جو ہے اس میں لکھتے ہیں اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو قرآن کو پڑھتے ہیں تو یوں محسوس کرتے ہیں کہ وہ مصحف سے نہیں پڑھ رہے بلکہ قرآن ان کے لوح قلب پر درج ہے، وہاں سے پڑھ رہے، اتنی ہم آہنگی ہوتی ہے ان کے فکر، ان کی سوچ، ان کے احساس، ان کی باطنی کیفیات، ان کی روحانی واردات اس میں، اور جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے اتنی ہم آہنگی ہوتی ہے، ایسی سمپیتھیٹک وائبریشن ہوتی ہے قرآن کو پڑھتے ہوئے کہ پھر ان کو وہ یقین کامل حاصل ہوتا ہے کہ جو میری فطرت کا منبع ہے وہی اس کلام کا منبع، اور فطرت کا منبع کون ہے؟ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ، وہی اس کلام کا منبع ہے۔ یہ فینومینل، یہ طریقہ ہے جس سے قرآن اب ایک شعوری ایمان آپ کو عطا کرے، یہ ایمان اندھا بہرا نہیں ہوگا، یہ کانشس لیول کے اوپر ہوگا، آپ کے تھاٹ لیول پر ہوگا، آپ کی فکری سطح پر ہوگا، یہ قرآن آپ کی ہستی کے ان اندر کے تار جو ہیں، چھپے ہوئے تار جو حواس کی گرفت سے باہر ہیں، ان کو جنبش میں لائے گا، اس سے وہ نغمہ ملکوتی جو ہے وہ ظاہر ہوگا۔ اور اسی کو میں نے جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے سورہ نور کا جو رکوع ہے آیات نور والا، اس کے دروس میں اسی بات کو واضح کی کہ ایمان جس شے کا نام ہے وہ نور، اور یہ نور دو نوروں سے مل کر وجود میں آتا ہے، دو نوروں کے انتظار، نور علی نور، ایک نور نور فطرت ہے یعنی نور روح جو اندر موجود ہے، ایک نور نور وحی ہے قرآن پاک جو آپ کے سامنے آتا ہے۔ اگر یہ دونوں چیزوں کی ہم آہنگی ہو جائے، اگر وہ لینگویج بیریئر ہٹ گیا ہو، نیت صاف ہو، طلب ہدایت ہو، اور اب یہ لینگویج بیریئر بھی نہیں ہے، ہم کلامی ہے، وہ خاطبہ ہے اللہ کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ، یا کم سے کم قرآن مجید کو اپنے دل تک پہنچنے کے لیے کوئی راستے میں رکاوٹ آپ نے باقی نہیں چھوڑی ہے، تو اب آپ کو ایسی ہم آہنگی محسوس ہوگی، یہ دونوں نور جمع ہو جائیں گے، نور علی نور یہد اللہ لنورہ من یشاء ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء، یہ ہے اصل راستہ۔ اللہ تعالیٰ نے حضور پر بھی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نازل فرمایا تو سورہ حدیث کی ابھی آیت نمبر 9 ہے غالباً، جہاں جھنجھوڑا گیا مسلمانوں کو، گویا کہ مجھ سے اور آپ سے خطاب ہے، یہ تو آیت نمبر 7 میں ہے۔ کیا ہو گیا اس میں مسلمانوں؟ کیوں ایمان پختہ نہیں رکھتے؟ یہ ڈھل مل یقین، یہ شکوک و شبہات والا ایمان، یہ ہوگا والا ایمان، یہ ہے والا ایمان کیوں حاصل نہیں ہو رہا؟ وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ اس کے بعد فرمایا هُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ عَلَىٰ عَبْدِهِ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ وہی تو ہے اللہ جو اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات بینات نازل فرما رہا ہے تاکہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف،
कुफ्र का अंधेरा, शिर्क का अंधेरा, इल्हाद का अंधेरा, मादा परस्ती का अंधेरा, ख्वाहिशात का अंधेरा, जज्बात का अंधेरा, इन हजार अंधेरों से निकालकर नूर ईमान में लाने वाली शय आयात बय्यनात है कुरान हकीम। ये है असल मंबा, ये है सरचश्मा। सहाबा किराम के दिलों में भी हुजूर ने ईमान इस जरिए से पैदा किया। यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। बाकी इस पर मजीद जिसको आप कहेंगे बोनस उन्हें हासिल हुआ है, वो सोहबत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो बोनस अब किसी को हासिल नहीं हो सकता। अलबत्ता ये कलाम पाक है, ये तो हुजूर देकर गए। आपका जो आखिरी खुतबा है, खुतबा हज्जतुल वदा, उसके आखिरी जुमलों में ये भी है, क़द तरक्तु फीकुम मा इन इअ्तसमतुम बिही लन तज़िल्लू अबदा किताबुल्लाह। लोगों देखो, मैं जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हें बेयारो मददगार छोड़कर नहीं जाना। छोड़ दी है मैंने तुम में वो शय, छोड़कर जा रहा हूँ, देकर जा रहा हूँ वो शय कि अगर उसे मजबूती से थामे रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे। और वो अल्लाह की किताब जिसके बारे में उस हदीस में आया, फीह खबरु मा क़ब्लकुम व नबअु मा बअदकुम व हुक्मु मा बैनकुम व हुवा ज़िक्रुल हकीम व हुवा सिरातुल मुस्तक़ीम व हुवा हब्लुल्लाहिल मतीन। और जो हदीस खत्म होती है उस इन 4 टुकड़ों पर, मन क़ाला बिही सदक़ा, जिसने इस कुरान की बुनियाद पर कोई बात कही उसने सच कहा। मन हकम बिही अदला, जिसने इसकी बुनियाद पर कोई फैसला किया उसने अदल। मन आमिल बिही उजरा, जिसने उस पर अमल किया उसका अजर महफूज। व मन दआ इलैहि फ़क़द हुदिया इला सिरातिल मुस्तक़ीम, और जिसने इस कुरान की तरफ बुलाया, किसी और को हिदायत हो न हो, उसकी हिदायत हो गई सिरातिल मुस्तक़ीम। ये गारंटी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है ईमान के हासिल करने का असल जरिया। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि मेरा वो किताब का जो है इस्लाम की नशत सानिया करने का असल काम, जो हमारी अंजुमन की असास है, बुनियाद है, इस अकेडमी का हयूला पहले दिमाग में वही आया था। अल्लाह का फजल व करम है, आप हजरात का ताउन है कि जो वो नक्शा दिमाग में बना था वो ज़मीन के ऊपर भी एक आलम वाक़या के अंदर भी ज़हूर पजीर हुआ। अब ये कि उसके बतन से विलादत मजीद हो गई है कुरान कॉलेज की, लेकिन इसके पूरे फिक्र और फलसफे को मैंने नफी नहीं, मैंने तबलीगी जमात, मैंने माना कि उसके जरिए से अवामी सतह पर एक नॉन इंटेलेक्चुअल लेवल पर ईमान पैदा हो रहा, लेकिन हमारी असल कमी क्या है? इंटेलेक्चुअल लेवल पर ही। हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबाअनी, वो ईमान जो है उसका मंबा और सरचश्मा सिर्फ और सिर्फ कुरान। लेकिन उससे इस्तेफादे के लिए शर्त लाजिम ज़बान के बैरियर को इस दर्जे कम से कम हटा देना कि आप कुरान से बराह रास्त हम कलाम हो, या कुरान को कम से कम अपने आप से हम कलाम होने दें, रुकावट न डाल दें ज़बान की दरमियान। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। 1 घंटा चूँकि मुख्य हिस्से में से वो थोड़ा काम कम कर लेंगे। अभी तो आप बहुत परेशान हो गए शायद इतनी देर में, क्यों उठकर जा रहे हैं, तशरीफ रखिए। अभी तो आज की नशिस्त का जो है मैंने अपने हस्बे वादा तकरीर ठीक 1 घंटे में ख़त्म की। ये सिर्फ चंद मिनट ले रहा हूँ। जो हालात इस वक्त हैं शर्क़ औसत के, आलम इस्लाम का क़ल्ब, आलम अरब का क़ल्ब, जितने ख़तरनाक अंधेरों के अंदर और जितने ज़बरदस्त जो ख़तरात हैं उनसे 2-4 हैं। मैं ये नज़्म जो सन 52 में मैंने शाये की थी अज़म में, अरशी भोपाली साहब की सुना रहा हूँ। आज मस्जिद में सुनाई थी, बहुत से अहबाब ऐसे हैं यहाँ जो वहाँ नहीं थे। एटमी ताकतों के साए में अमन के बज रहे हैं नक्कारे, मौत के देवता के जबड़ों से मिल रहा है हयात का पैगाम। दोनों जानिब से आज एटम बम धमकियां दे रहा है इंसान को। मंडियों के सफेद व्यापारी सर्द बाजारियों से घबराकर कारखाने नए सजाते हैं, ढेर औलाद के लगाते हैं। ये सारा असलहा साजी की सबसे बड़ी सनत जो है असलहा साजी की सनत, और सबसे ज्यादा जो है थर्ड वर्ल्ड से जो पैसे जो है खींचे जा रहे हैं वो दर हकीकत इसी से। ये दरिंदे खुदा की धरती को, कोरिया की गरीब बस्ती को नागासाकी बना के छोड़ेंगे, हिरोशिमा बना के छोड़ेंगे। ये रियाज में जब मैं गुफ्तगू कर रहा था 2-3 दिन कबल, तब मुझे ये अचानक ये शेर याद आए थे कि बैन ही वो बात जो आशी भोपाली ने कही थी कोरिया के बारे में, अब शायद वो इस अरब इलाके के अंदर वो बात जो है बिल्कुल एक वाक़या का रूप धारकर सामने आएगी। इसके बाद जो चंद जो इसके अंदर आए हैं मिसरे, वो आपसे मुखातिब होकर कहे गए।
साथियों मसलों को तेज करो। ये मशल तो कुरान की है जो हमारे पास, हमने तो बुझा रखा है। हमने ना उससे खुद अपने बातिन को मुस्तनीर किया, ना दुनिया तक उसका दूर पर पहुंचने की खजाने का सांप बनकर गए। जिन्होंने भी कुछ हिम्मत की है, जो भी कुछ आगे बढ़े, जिन्होंने कुछ ताउन किया है, जिन्होंने कुछ इस सिलसिले में वक्त लगाया है, जिन्होंने कुछ अरबी सीखने की कोशिश की है, जिन्होंने कुछ अपना वक्त जो है उसकी कुर्बानी देकर कुछ इस्तेदाद फराहम की है, जो कुछ इस दावत और दर्स व तदरीस कुरान का काम कर रहे हैं, वो सब सुने इस मिसरे को कि अपनी जिद्दोजहद को तेज से तेज तर करो। डॉक्टर नसीमुद्दीन साहब ने मुझसे इजाजत मांगी 2-3 मिनट की। मैं समझता हूँ कि यही बात वो कहना चाहते हैं जो मैं कह रहा हूँ कि अमल के ऊपर उभारा जाए। साथियों मसलों को तेज करो। जंगबाजों का मुल्क गिरों का काफिला तेज गाम है कितना। जंगबाजों का मुल्क गिरों का मौत के सरफिरे नकीमों का काफिला तेज गाम है कितना। ये डिस्ट्रक्शन के जो मुबल्लिग हैं वो कितने तेजी के साथ आए। तबाही जो है नौ इंसानी की, और वो नौ इंसानी वाली बात अब सिमट कर उम्मत मुस्लिमा पर आ गई। आलम इस्लाम का कल्ब अब उसकी दद में है। अगर वो कीमियावी हथियार इस्तेमाल किए इराक में तो मरेंगे कौन? वो तो पूरी पूरी बस्तियां, पूरे पूरे शहर, जैसे 4000 कुर्द जो है एक बम था जिससे कि वो हलाक हो, कोई मुतनफ़्फ़िर नहीं। और आज जो मैं बताया हूं, पहले भी बताया था कि बाज़ अहादीस में ये रिवायत है, मौलाना हामिद मियां रहमतुल्लाह अलैह, एक अजीम जंग का जो नक्शा खींचा गया है बाज़ अहादीस में, उसकी हौलनाकी और तबाहनाकी का जिक्र इन अल्फाज में किया गया है कि इतनी अमवात होंगी कि एक परिंदा सैकड़ों मील तक उड़ता हुआ चला जाएगा और उसे सिवाय लाशों के और कुछ न सके। साथियों मशलों को तेज करो। जंगबाजों का मुल्क गिरों का मौत के सरफिरे नकीबों का काफिला तेज काम है कितना। और भी काफिलों को तेज करो। जंग के देवता के सीने पर चढ़ के लहरा दो अमन का परचम। लेकिन वो अमन मैंने आज जुमे में भी अर्ज किया था, अमन कहां से आएगा? सिर्फ और सिर्फ ईमान। अय्युल फरीक़ैन अहक़्क़ु बिल अम्न इन कुंतुम तालमून। कुरान मजीद में सूरह नाम में पहले सवाल किया अल्लाह से, लोगों अगर जानते हो तो बताओ दोनों फरीकों में से अमन का असल हकदार कौन है? और फिर जवाब अल्लाह ने खुद बरहमत फरमाया, अल्लज़ीना आमनू व लम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून। वो लोग जो ईमान लाए और फिर अपने ईमान में कोई आलाई शिर्क की न होने दे, उनके लिए अमन। ऐसे लोग दरकार हैं। फिर वो ईमान पैदा हो जाए जिसका लाजमी नतीजा जिहाद है, दीन के गलबे के लिए। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस कैफियत के साथ इंसान अपने आप को, अपने तन मन धन को वक्फ कर दे, तब कहीं जाकर शायद इस रूए अर्जी की किस्मत बदल जाए, उम्मत मुस्लिमा की किस्मत बदल जाए, शायद हमारी किस्मत बदल जाए, हमारे हालात में बेहतरी की कोई शक्ल पैदा हो जाए। तो जरूरत है जिद्दोजहद की, कोशिश की, और जिद्दोजहद के लिए जरूरत है ईमान की, और ईमान का मंबा और सरचश्मा है कुरान हकीम। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अब दो सूरतें हैं, या तो ये कि हम पहले नमाज पढ़ लें और उसके बाद सवाल जवाब की जो है हम नशस्त रख लेंगे, या ये है कि इसी वक्त पहले उस हिस्से को भी हम निपटा दें और फिर नमाज पढ़ लें, जैसा भी आप हज़रात की राय हो। जी पहले क्या? हाँ तो सवालात ठीक है, सुन लिया होगा। असल में इसमें सवाल नहीं है, वो तो तबसरा कहा जाएगा। आप तबसरे कर रहे हैं, इख्तिलाफ कर रहे हैं, चलिए, लेकिन उसमें कम से कम इत्तेफाक से तो काम करें। यानी एक साहब ने ये फरमाया कि आपने जो आखिरी बात फरमाई उससे मुझे कामिल इत्तेफाक है, पहली दो बातों से इख्तिलाफ है। मैं ये समझता हूँ कि मेरी आखिरी बात से जिसे इत्तेफाक हो गया, मेरे असल काम से तो उसे इत्तेफाक हो गया। मैं तो उसी काम में लगा हुआ हूँ, मैंने अपनी ज़िंदगी उसी में लगाई है, दावत रुजूल कुरान और कुरान का पढ़ना पढ़ाना, तालीम व ताल्लुम कुरान। मैंने और दूसरे चीज़ों को छोड़कर ये रास्ता इख्तियार किया, इससे खिलाफ नहीं है पगया, और क्या चाहिए मुझे। बाकी इख्तिलाफ बिजली जो है, किसी तहरीक से कोई इख्तिलाफ, मैंने भी जहाँ उनकी वो तारीफ की अपने उस किताब से, मैं वहाँ इख्तिलाफ जाहिर किया। ये नहीं कि मैंने कुल्लियतन इंडोर्स किया हो,
لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات کا انکار کرنا وہ تو بہت ہی صریح ایسی بات ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک صاف حقیقت کا صرف ایک ضد کی بنیاد پہ انکار کرنا ہے، وہ بھی اس وجہ سے کہ چونکہ اس شکل کو بدنام کر دیا گیا ہمارے خاص تصوف کے حلقوں میں، تو تصوف کے حلقوں میں جو چیزیں بدنام ہو گئی ان سب کو چھوڑیں گے تو میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ہم نے دین کی کوئی شے نہیں چھوڑی جسے بدنام نہ کر دیا ہو، تو پورے دین کو چھوڑنا پڑے۔ کیا حج بدنام نہیں ہوگا؟ کہا جاتا ہے کہ حج کر کے آنے کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے گناہ صاف اور بسر نو، نیا لائسنس لے کر آدمی آتا ہے نئے حرام خوریاں کرنے کے لیے، تو کیا آپ حج کو ثابت کرتے ہیں؟ انسٹیٹیوشن ہمارے کرپٹ ہوئے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ کہ یہ حقیقت کے صحبت سے ایمان پیدا ہوتا ہے، اس کو جھٹلانا تو گویا کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب کی نفی کرنا ہے۔ اور صحابی کا لفظ ہی ہمارے لیے اسی اعتبار سے اسی لفظ صحبت سے، اور قرآن سے تو میں نے دلیل دی ہے کونوا مع الصادقین۔ البتہ وہیں میں نے بیان کر دیا تھا وہ صادقین کون ہیں، جن کے اندر وہ ایمان یقین والا بھی ہو، جہاد بھی ان کی زندگی میں موجود ہے۔ میں نے تو گویا اس سے ایک علیحدہ کر دیا تھا راستہ کہ محض خانقاہی تصوف کی طرف میرا روح سفر ہے ہی نہیں، وہ ایمان کہ جو جہاد پر منتظر ہو۔ باقی رہ گیا تبلیغی جماعت میں زیادہ تفصیل میں اس لیے نہیں جانا چاہتا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے جو بھی آپ کو شکوہ ہو شکایت ہو وہ اپنی جگہ پر، میں نے بھی آخر کچھ سوچ کر 2 سال اس کے قریب رہنے کے بعد فیصلہ کیا تھا کہ میں اس میں اپنے آپ کو شامل نہیں کر رہا، میں نے اپنی جو بھی کوشش کی ہے اپنے طور پر کی ہے، تاہم میں آپ کی تمام باتوں سے متفق نہیں ہوں۔ آسان کام نہیں ہے جسے آپ سمجھتے ہیں، یہ کہہ دینا آسان ہے کہ بستر سر کے اوپر رکھ کے نکل جاتے ہیں، نکل کے دیکھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بھی آسان ہے، اور یہ بھی در حقیقت ہم اس سے بچنے کے لیے ایک شرارت جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ اصل کام ان کے سامنے نہیں ہے، وہ میں نے خود اپنی تقریر میں کہا، اقامت دین، دین کا غلبے کی جد و جہد، میدان میں آ کر باطل کو للکارنا، وہ صرف جو ہے وہ فضائل کی تبلیغ کے ذریعے سے نیکی کا پرچار تو کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ منکر نہیں، یعنی منکر جو ہے منظم طریقے سے کرنے کی شکل نہیں کرتے، ساری چیزیں بس جی آپ کا شروع وہ کھڑے ہوئے بہت پہلے جی کوٹ کی تھی کہ پورے کو ماننا قرآن کو جو ضروری ہے، اگر اس کے ایک حصے کو مانیں گے ایک کو نہیں مانیں گے تو پھر وہ وعید ہے، دنیا میں رسوائی ذلت اور آخرت میں شدید ترین عذاب۔ تو رضاوہ صاحب کا سوال یہ ہے کہ کیا یہ صرف قرآن پر ہے یا حدیث پر بھی؟ بنیادی بات پہلے یہ نوٹ کر لیجئے کہ قرآن مجید کے بارے میں ہمیں قطعیت کے ساتھ معلوم ہے کہ بسم اللہ کے بے سے لے کر اور سورۃ الناس کے 3 تک یہ مکمل محفوظ ہے، اس میں کوئی تحریف نہیں، اس میں کوئی حصہ ضعیف نہیں، اس میں کوئی حصہ قوی نہیں، جبکہ حدیث کے بارے میں کوئی شک یہ نہیں ہے، اس کے درجات ہیں، اس میں کوئی مستند ہے پوری طریقے سے، کوئی نہیں ہے، کسی پر جرا ہوئی ہے، کسی کو ضعیف کہا گیا، کسی کو حسن کہا گیا، کسی کو حسن لغیر ہی کہا گیا، کسی کو حسن لذات ہی کہا گیا، یہ درجے بندیاں محدثین نے قائم کی ہیں۔ لہذا حدیث وہ شے نہیں ہے جس کے ایک ایک حرف کو آپ سمجھے کہ وہ آپ کے لیے لازم ہو گیا، اس میں تو غور کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا، اس کے اندر تحقیق و تفتیش ہمارے محدثین نے بھی کی ہے، پھر اس سے اخذ اور استنباط کرنا پڑے گا۔ بعض احادیث ایک دوسرے سے جب ٹکرا جاتی ہیں، مثال کے طور پر ایک حدیث یہ ہے کہ مسجد میں داخل ہو کر مت بیٹھو جب تک کہ 2 رکعت نماز نہ پڑھ جائے، ایک حدیث یہ بھی ہے کہ عصر کی نماز کے بعد سے سورج کے غروب ہونے تک کوئی سجدہ نہیں۔ اب کیا کرے، ایک شخص عصر کے بعد آیا ہے، عصر پڑھ چکا ہے وہ اپنی، اگر تو ابھی عصر بھی نہیں پڑھی ہے تو ٹھیک ہے، پھر تو یہ کہ 2 رکعت پہلے وہ تحیۃ المسجد پڑھ لے پھر عصر ادا کر لے، عصر وہ پڑھ چکا، اب کیا کرے؟ اب اس میں پھر فقہا کو اصول بنانے پڑے ہیں کہ ایک نہیں ہے ایک امر ہے، کس کو مقدم کیا جائے، اس کی بنا پر اختلافات نہیں ہوئے ہیں۔ لہذا یہ جو آیت ہے اسے تو آپ 100% منطبق کیجیے صرف قرآن کا، اس لیے کہ قرآن مجید ایک ایک حرف اس کا محفوظ۔ حدیث میں بہت سی چیزیں محدثین مانتے ہیں کہ روایت بالمعنی ہے، ایک ہی حدیث ہے، ایک ہی واقعہ ہوا ہے جس کو حدیث جبرائیل کہتے ہیں، اسے حضرت عمر بیان کر رہے ہیں تو اس میں ترتیب مختلف ہے، ان کے بیٹے عبداللہ ابن عمر بیان کر رہے ہیں تو کچھ مختلف ہے، اور حضرت عباس بیان کر رہے ہیں، ابن عباس عبداللہ ابن عباس بیان کر رہے ہیں تو مختلف ہے، حضرت ابو ہریرہ بیان کر رہے ہیں تو ایک ہی واقعہ، اس لیے کہ وہ حدیث جبرائیل کا واقعہ 2 دفعہ نہیں ہوا ہے، ایک ہی واقعہ ہے، 4 راوی بیان کر رہے ہیں، تھوڑا فرق ہو گیا، لیکن یہ معاملہ جو ہے قرآن کے بارے میں نہیں ہے، اس لیے ایک فرق جو ہے جو بھی ان کے درمیان ہے اس کو برقرار رکھیے پہلے۔ البتہ حدیث یا سنت یہ قرآن مجید کی مستند شرح
हम उससे मुस्तगनी नहीं हो सकते, उसी के जरिए से कुरान को समझना है। ये अपनी जगह पर बात। अब मुझे मालूम नहीं कि पहले कौन सा पढ़े। बाकी ये है कि बहुत सी चीजें वो होती हैं कि जो आप कुछ अपने अक्ल से समझते हैं, कुछ आपका दिल बताता। जैसे बहुत से सवालात के जवाब में हुजूर फरमा दिया करते थे, इस सबसे कल्बक, जाओ अपने दिल से पूछो, ये दिल तुम्हें बताएगा। वलाओ अफ्ताकल मुफ्ती, चाहे कोई फतवा मुफ्ती दे भी दे, लेकिन दिल बताएगा तुम्हारा। तो तुम उस चीज को छोड़ दो जिस पर दिल में खलजान पैदा हो, उस चीज को इख्तियार करो। दा मा युरीबो का इला मा ला युरीबो का, जिससे दिल में कोई खलजान ना हो, इख्तियार करो। इसी तरीके से अल्लाह के उस बंदे को पहचानना ये होगा कि वो खुद दीन पर आमिल हो। उसका दीन जो तसव्वुर जो है वो सिर्फ नमाज रोजे का ना हो, बल्कि वही जो मैंने अर्ज किया, उलाइका हुमुस सादिकून, उसकी उस डेफिनेशन पर पूरा उतरता हो कि उसके दिल में ईमान है, अमल में सिर्फ एक हिस्सा नहीं नमाज रोजे का, बल्कि वो जिहाद है, वो अल्लाह के दीन के लिए तन मन धन लगाए हुए हो। बिल्कुल ये है कि आपका दिल भी ये गवाही दे। ये चीजें वो है जो किसी हिसाब किताब में नहीं आती। ऐसे शख्स के करीब जाकर आपको अंदाजा होता है, आपका दिल बताता है कि ये मुखलिस है या दुकानदार है, इसके अंदर जो कुछ है हकीकत है या बहरूपियापन, ये दिल बताएगा। इसके लिए आपके पास कोई जो है वो अलामतें वो नहीं होगी। चाहे आपके सामने एक शख्स जो है वो पूरा लिबादा ओढ़ कर आए दीन का, लेकिन ये कि एक तो उसका मजमूई तर्ज अमल बताएगा, और नंबर दो ये कि खुद आपका दिल बताएगा कि वाक़ईतन ये शख्स जो है ये वाक़ईतन अल्लाह का बंदा है, या ये कि इसने दीन को धंधा बनाया। अल्लाह का बंदा या दीन का धंधा, ये दो चीजें जो है इसमें फैसला इंसान का दिल। जी हमारे इन साथी का सवाल जो है ईमान कामिल के एतबार से है। ये लफ्ज हमारे यहाँ बदकिस्मती से बहुत इस्तेमाल होता है और मैं इसे बहुत गलत लफ्ज समझता हूं। कामिल ईमान किसका होगा सिवाय अंबिया का, और अंबिया का ईमान भी कामिल इसलिए होता है कि उन्हें तो मुशाहदा कर दिया जाता है। जिब्राइल दिखा दिए गए, जन्नत दिखा दी गई, दोज़ख दिखा दी गई, गैब के पर्दे उनके लिए उठाए जाते हैं, उस आलम की सैर कराई। लिहाजा उनका ईमान तो यकीन काबिल होगा। कामिल ईमान में लगते हैं इस्तेमाल। कामिल ईमान तो जैसा कि मैंने कहा था ऐनुल यकीन, वो तो हमें क़यामत के दिन हाजिर होगा। कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन, जब तुम दोज़ख को अपनी आंखों से देख लोगे तो तुम्हें ऐनुल यकीन हासिल होगा। वो होगा दुनिया में रहते हुए तो हमें गैब के अंदर रहते हुए अपने ईमान को बढ़ाते रहने की कोशिश करनी है। ईमान के अंदर इजाफा, ईमान को बढ़ाते चले जाएं। उसके लिए यह है कि वो सोहबत साहिब यकीन, साहिब किरदार लोगों की सोहबत। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है, ये तो एक फिजिकल फिनोमिनन है। आप पे असरात होंगे, सोहबत साले तुरा साले कुदर, सोहबत साले तुरा साले कुदर। और कुरान की मैंने आपको आयत सुना दी, कूनू मा साले। फिर ये कि अमल से ईमान बढ़ता है। कुरान मजीद में सूरह अहज़ाब का जो जिक्र है, ग़ज़वा अहज़ाब का जिक्र है सूरह अहज़ाब में, मा ज़ादहुम इल्ला ईमाना व तस्लीमा। वो लोग जिन्होंने साबित कदमी दिखाई उस आजमाइश के मौके पर, उससे उनके ईमान में और इजाफा होता चला गया। यही इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ है कि ईमान बढ़ता है। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि ईमान न घटता है न बढ़ता है। वो मैंने उसकी वजाहत की है बारहा। वो है लीगल ईमान, जिसकी बुनियाद पर किसी को दुनिया में मुसलमान समझे। वो ना घटता है ना बढ़ता, उसे लीगल स्टेटस है जो इंसान को हासिल हो गया। जो हकीकी ईमान है जिसके मुताल्लिक आज हमने बात की है, वो घटता भी है बढ़ता भी है। आप गाफिलों की सोबत इख्तियार कीजिए, आपका ईमान घटे, और आप ऐसे लोगों की सोबत इख्तियार कीजिए कि जो खुद साहिब यकीन है और साहिब अमल है, साहिब किरदार है, मुजाहिद है अल्लाह की राह के, आपका ईमान बढ़े। बाकी ये कि असल बम्बा और सरचश्मा बढ़ाइए अपने ईमान को कुरान से, उनका कुर्ब, उनके पास रहना, उठना बैठना, ये उससे भी तकादा पूरा हो जाता है। बाकी बैत ये होती है कि जब किसी शख्स पर इस दर्जे दिल छुप जाए, आपने कुछ हद से उनका कुर्ब इख्तियार किया है, आपका दिल गवाही देता है, आपने उनके माहौल को देख लिया है, उनकी दिलचस्पियों को देख लिया है, उनकी वैल्यूज के बारे में आपको अंदाजा हो गया है। ये दुनिया के कुत्ते नहीं है, बहरूपिये नहीं है, ये वाक़ईतन उक़बा के तालिब है, तालिब दुनिया नहीं है। अब अगर आप फैसला करते हैं कि मैं आपके साथ अपने आप को वाबस्ता कर रहा हूँ, इसलिए कि आप जो मुझे मशवरा देंगे, जो हुक्म देंगे, मैं कबूल करूंगा, बशर्ते कि शरीयत के दायरे से